मुलाकात करके आए मौलाना फजल रहमान साहब से, और जाहिर सी बात है जो आगे सियासी मंजरनामा बनना है उसके लिए ये एक अच्छा जेस्चर जरूर है बैरिस्टर साहब कि मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े शदीद पॉलिटिकल एक दूसरे के मुखालिफ रहे हैं, और अभी हमने मुस्तकबिल करीब में भी देखा, माजी करीब में देखा किस किस्म की हद तक जबान इस्तेमाल की जाती थी, सियासी लहजों में कितनी शिद्दत थी। जो टेम्परेचर ड्रॉप हुआ है, बेहतर होता कि हम इधर तक के मामला आने ही ना दिया करते और पहले ही जरा सियासत के अंदर को एग्जिस्टेंस की जगह रखते। अगर आज साथ बैठ सकते हैं, इसका मतलब कि थ्रू आउट बैठा जा सकता था इश्यूज के ऊपर। जी बिल्कुल मारिया, मैं आपसे 100% इत्तेफाक करता हूं। बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए था और ऐसा होना चाहिए, लेकिन चाहने में और एक्चुअल होने में आपको पता है कि कई फैक्टर्स होते हैं, और मैं समझता हूं कि यकीनन तलखियां थी, माजी में रही हैं, और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जेयूआई या किसी और पार्टी में नहीं बल्कि सब पार्टियों में रही हैं। आपको वो बयानात याद होंगे कि वो मैं पेट को फाड़ के जो है दौलत निकालूंगा जो चोरी की है, और हम इनको सब कुछ हुआ है इस माजी में। हमारी तारीख का ये एक बदकिस्मत बाब है। तो यकीनन, लेकिन जो भी है माजी को हम एक तरफ डालते हुए देखें, माजी से अगर आप गलती भी आप करते हैं, लेकिन अगर आप माजी से अच्छा सबक सीख कर मुस्तकबिल की प्लानिंग उस तजुर्बे की रोशनी में करते हैं, तो मेरे ख्याल में मुस्तकबिल में मामला बेहतर हो सकते हैं। हमने भी स्टार्ट लिया, हम गए मौलाना साहब की फातिहा, खुशदामन की फातिहा की, और इस नुक्ता नजर से की कि तलखियां खत्म हो और हम सियासी तौर पर एक दूसरे के साथ इख्तिलाफ करें, जाती इख्तिलाफात से बालातर होकर। और बाकी दूसरी बात यह कि हमारी थोड़ी सी मैं जरा कमेंट करना चाहूंगा। पहले जो दोनों मेरे दोस्तों ने बात की, यकीनन लेवल प्लेइंग फील्ड का इशू हमारा भी है, और मेरे ख्याल में पाकिस्तान में सबसे बड़ा सियासी शूदर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है। बाकी तो सब सियासी ब्राह्मण है, और ब्राह्मण जो है वो आपस में उलझ रहे हैं, लेकिन असल में जो प्रॉब्लम है वो हमें है। हमारे साथी जेलों में है, सैकड़ों साथी तो छोड़े, हमारी तो खवातीन वर्कर जो हैं वो भी जेलों में हैं, और उनके केस जो है वो अदालतों में समाअत के लिए ही पेश नहीं हो रहे। ठीक है। जबकि एक साहब, वी वेलकम हिम इन पाकिस्तान, बहुत अच्छी बात है, पाकिस्तान वापस आए, 4 साल बाद उनको इस मुल्क का ख्याल आया, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जिस तरीके से वो आए, जिस तरीके से बायोमेट्रिक उनका वहां पे हुआ, एयरपोर्ट पे हुआ, नादरा की टीम गई, जिस तरह से अदालतें मुंतजिर हैं कि उनको इंसाफ दिया जाए, काश ये अदालतें हमारी पाकिस्तान की जेलों में पड़े हुए बेगुनाह गरीब मजलूम उन लोगों के लिए भी इतनी ही बेताबी का इजहार करती, तो आज मुझे कोई भी प्रॉब्लम ना होती। कम से कम मैं लेवल प्लेइंग फील्ड की बात ना करता। आज अल अजीजिया रेफरेंस में नैब ने खुलम खुला कह दिया कि हमें नवाज शरीफ साहब नहीं चाहिए। तो यकीनन अगर ये काश के बात ये और मुल्जिमान के बारे में भी करते जो सालों रगड़ा खाने के बाद मर जाते हैं, और उनके मरने के भी 20 साल बाद कोर्ट को ख्याल आता है कि वो बेग उठाते। तो अगर ये सबके लिए होता, हमारे लिए भी होता। चले, हम तो सियासी शूदर हैं, मैं फिर अपने आपके लिए इस्तेमाल करता हूँ, जो ब्राह्मण, लेकिन वैसे साहब ये शूदर ब्राह्मण जो है ना, ये बदलते रहते हैं सर। 2020 में मुझे याद है, आज ही मैं खबर देख रही थी, वो मनादी की जाती थी उस वक्त नैब कोर्ट की जानिब से कि भाई पेश हो नवाज शरीफ साहब। तो ये 2-1.5 साल में वक्त बदल जाता है ना, तो ये शायद कल को आप ब्राह्मण हो, जैसे आप पहले ब्राह्मण थे, कोई और शूदर था। एग्रीड मारिया, लेकिन मैं फिर वही बात अपनी रिपीट करूंगा कि माजी के तल्ख तजुर्बात को मुस्तकबिल पे असरअंदाज नहीं होना चाहिए। उन तल्ख तजुर्बात से सबक सीख के मुस्तकबिल को प्लेजेंट बनाना चाहिए, और इसीलिए दीगर पार्टियां सिवाय मुस्लिम लीग नून के लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रही हैं कि हालात हैं ऐसे कि जिसमें मजबूरन उनको ये कहना पड़ रहा है। और मैं ये समझता हूं, आज मौलाना फजल रहमान साहब से जो हमारी बात हुई, उसमें यही नुक्ता भी जेर बहस आया कि सबको मौका मिलना चाहिए, और जिसकी जो मकबूलियत है, जो जिसकी स्ट्रेंथ है, जो जिसकी अक्सरियत है, उसको उसके मुताबिक सियासी। हाँ, ये मौलाना साहब को जो क्यों लग रहा है कि सबको मौका नहीं मिल रहा, क्योंकि जो केयर टेकर सेटअप था केपी का, उसमें बाद में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कह के उसमें कैबिनेट को तब्दील करवाना पड़ा, क्योंकि उस वक्त एक गवर्नर साहब का ताल्लुक जेयूआईएफ से, एक साइजेबल जो काबीना के अंदर लोग थे उनका ताल्लुक जेयूआईएफ से था। अब जेयूआईएफ को आपका क्या ख्याल है, क्यों लेवल प्लेइंग फील्ड नजर नहीं आ रही है? आप इत्तेहादी रहे हैं ना, वो क्या कन्वे करते हैं, क्या कॉन्वर्जेशन होती है आप लोगों की? मैं आपके सामने 3-4 नुकात पेश करूंगा। बहुत सी बातें हुई तो बारी बारी करना पड़ेगा। एक तो मैं आपके सामने ये गुजारिश करूंगा कि केयर टेकर हुकूमत सबकी मुशावरत से बनी थी, तो सब उसके जिम्मेदार हैं।
تمام لوگ بیٹھے تھے، سب نے کہا کہ اتفاق رائے کیا کہ بھئی یہ بھی ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں، یہ پرائم منسٹر صاحب جو فیصلہ کریں گے ہم سب کو منظور ہوگا، ہم اپنا ووٹ ان کے ہاتھ دیتے ہیں، اور 3-4-5 دن کی مشاورت کے بعد یہ فیصلہ ہوا۔ اب اگر آپ نے کیا ہے ایک فیصلہ تو ذمہ داری تو آپ کو بھی اتنی اٹھانی پڑے گی جتنی دیگر جماعتوں کو اٹھانی پڑے گی کیئر ٹیکر حکومت کی۔ یہ تو پہلا نقطہ ہے۔ دوسرا نقطہ یہ ہے کہ جب آپ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں تو کس سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ ہم سے، یعنی پی ایم ایل این سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں لیول پلینگ فیلڈ۔ تو کیسے ہم کریں گے لیول پلینگ فیلڈ آپ کے لیے؟ یعنی اگر الیکشن کمیشن ڈیٹ نہیں دیتا تو پی ایم ایل این ذمہ دار ہے۔ اگر صدر صاحب جن کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے اور وہ اس سے پہلے اوتھ لینے سے بھی کتراتے رہے ہیں اور جو انہوں نے کیا انہیں غالباً نہیں کرنا چاہیے تھا، اگر وہ الیکشن کی ڈیٹ نہیں دیتے جو سپریم کورٹ نے بھی کہا تو میاں نواز شریف صاحب ان کے پاس جائیں تاریخ دینے کے لیے۔ اور اگر اسکیمیں چل رہی ہیں جو آپ سمجھتے ہیں اللیگل ہیں، اور بہت مناسب بات کی شاہ صاحب نے، میں بالکل شاہ صاحب کے ساتھ ہوں، اور اگر واقعی کچھ ایسی اسکیمیں چل رہی ہیں جو کیئر ٹیکر کے پریویو میں نہیں آتی ہیں تو اس کو روکنا چاہیے۔ اس کے لیے راستہ یا الیکشن کمیشن ہے یا عدالت ہے۔ پی ایم ایل این تو کوئی عدالت نہیں ہے کہ پی ایم ایل این جا کے وہ اسکیمیں روک دے گی۔ اس وجہ سے جب لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہوتی ہے تو اس پہ آپ کو غور کرنا ہوگا کہ آپ کس سے بینیفیشری آپ ہوں ان ساری معاملات کے کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں، جو 3 لوگ جن کا وہ ذکر کر رہے ہیں، جن کا جھکاؤ پی ایم ایل این ہو، پنجاب کی جو ساری اسکیمز کی بات کر رہے ہیں اس کی بینیفیشری نون لیگ ہو۔ نہیں، دیکھیے ٹھہریے، اس وقت اگر کیئر ٹیکر کو کریڈٹ ملے گا تو پی ایم ایل این کو نہیں ملے گا۔ پی ایم ایل این کو کریڈٹ ملے گا 16 مہینے کا کریڈٹ بھی اور بوجھ بھی۔ اور آپ کے ساتھ ہماری ذاتی بات بھی ہوتی تو سب لوگ کہتے ہیں آپ بوجھ اٹھایا، آپ نے 16 مہینے کا جواب دیں لوگوں کو۔ اور اسی وجہ سے ہم گلی محلے کے اندر گئے، میں اٹک میں تھا، روز جا رہا تھا اٹک میں، 6 گھنٹے کے لیے جا رہا تھا لوگوں کے ساتھ درخواست کرنے، اپنا ریکارڈ سامنے رکھنے کے لیے، ہم نے کیا کیا بتانے کے لیے، تو لوگ موبلائز ہوئے۔ ورنہ اگر اس سے پہلے کہ ہم آپس کی ڈرائنگ رومز کی گفتگو سن لیں تو 500 لوگوں کو بھی باہر نہیں نکلنا چاہیے تھا۔ تو بات یہ ہے کہ جو کام کرے گا کریڈٹ اس کو ملے گا۔ اگر کیئر ٹیکر شاندار کام کرتی ہے تو کریڈٹ کیئر ٹیکر کو ملے گا، اور اگر وہ کوئی الیجیٹمیٹ کام کر رہی ہے تو عدالت اور الیکشن کمیشن کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ ہم پہ تو وہ بوجھ ہے 16 مہینے کا جس کی ہم کارکردگی اپنی جو میاں نواز شریف کے 4 سال ہیں 2013 سے 2017 تک وہ لوگوں کے سامنے رکھ کے، اور جو ہم نے اس میں اسٹیبلائزیشن کرنے کی کوشش کی، لوگوں کو ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہماری بات مانیں۔ اب یہ آپ بڑی زیادتی۔ دوسری بات، یہ ابھی بیرسٹر صاحب نے جو بات کی، شاہ صاحب نے تو بہت اچھی بات کی، بیرسٹر صاحب نے پولرائزیشن والی بات کی، بالکل ٹھیک بات۔ آپ کو یاد ہوگا بلاول بھٹو صاحب نے اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے کہا تھا کہ قدم بڑھاؤ عمران خان، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ بڑھایا قدم عمران خان نے۔ آپ کو یاد ہوگا شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے چارٹر آف اکانومی لکھنا چاہتے، تو لکھا عمران خان۔ وہ کہہ رہے ہیں نا غلطیاں، اور فار دا ریکارڈ یہ وہ ونگ ہے پی ٹی آئی کا، بیرسٹر صاحب انکلوڈنگ یہ جو محمد علی محمد ہے، یہ جو اسد کیسر ہے، جو کہ مذاکرات کے یہ تو بات یہ ہے کہ وٹ اباؤٹری ہو جاتی ہے نا تھوڑی سی، کہ بس یہی بات کریں، ایسے تو ہوتا نہیں ہے، اسی کو وٹ اباؤٹری انگریزی میں کہتے ہیں۔ یہ وہ کہہ رہے ہیں ہم نے غلطیوں سے سیکھ لیا نا۔ میں بھی مان رہا ہوں نا، میں تو کہہ رہا ہوں کہ آج آ جائیں اور بیٹھ جائیں۔ پرابلم یہ ہے کہ خان صاحب مانتے نہیں ہیں۔ جب بھی کسی نے کوشش کی ہے کہ کوئی بیٹھ جائے اور افہام و تفہیم کے ساتھ گالی گلوچ کے بغیر کوئی بات ہو جائے تو تھوڑی دیر میں خان صاحب بیان دے دیتے ہیں کہ یہ این آر او میں اس کو پارٹی سے نکال دوں گا، اس کو یہ کر دوں گا، اس کو وہ کر دوں گا۔ تو ڈی پولرائزیشن ہم تیار ہیں، مگر کوئی ذمہ داری تھوڑی سی لیڈرشپ پی ٹی آئی کی جو ہے اس پہ بھی ہے۔